रेडियो पाकिस्तान पेश खिदमत है दस्तावेज़ी प्रोग्राम हमारे ज़रिए इदारे। आज का मुंतखब इदारा है गोमल कॉलेज ऑफ वेटरनरी साइंसेज डेरा इस्माइल खान। पेशकश रेडियो पाकिस्तान डेरा इस्माइल खान। जिला डेरा इस्माइल खान के एक ज़री खिता होने के बायस यहाँ की अक्सर आबादी का इन्हसार ज़राअत पर है। यही वजह है कि लाइव स्टॉक और डेयरी फार्मिंग से मुंसलिक मवेशी पाला ज़राअत यहाँ की लाइव स्टॉक की तरक्की में बुनियादी किरदार अदा कर रहे हैं। इस सिलसिले में गोमल यूनिवर्सिटी डेरा इस्माइल खान में कायम फैकल्टी ऑफ वेटरनरी एंड एनिमल साइंसेज के शोबे में न सिर्फ तलब इल्मों को लाइव स्टॉक और एनिमल साइंसेज में आला तालीम दी जा रही है, बल्कि यहाँ के किसानों को लाइव स्टॉक के सेक्टर में रहनुमाई भी फराम की जा रही है। फैकल्टी ऑफ वेटरनरी एंड एनिमल साइंसेज गोमल यूनिवर्सिटी के डीन प्रोफेसर डॉक्टर शकीबुल्लाह अपने इदारे का तारुफ कुछ यूँ बता रहे हैं। ये इदारा 1999 में इंस्टीट्यूट ऑफ एनिमल हस्बेंड्री एंड वेटरनरी साइंसेज के नाम से इसका इजरा किया गया। बाद में फिर इसका नाम जो है वो तब्दील हुआ और गोमल कॉलेज ऑफ वेटरनरी साइंसेज के नाम से काफ़ी अर्सा तक ये चलता रहा। 2017 में इस कॉलेज को अपग्रेड करके एक फुल फ्लेज जो फैकल्टी बनाया गया, फैकल्टी ऑफ वेटनरी एंड एनिमल साइंसेज, और इसमें मुख्तलिफ़ किस्म के डिग्री प्रोग्राम्स और डिप्लोमा प्रोग्राम्स जो हैं वो कराए जाते हैं, जिसमें डॉक्टर ऑफ वेटनरी मेडिसिन DVM प्रोग्राम, इस तरह BS एनिमल साइंसेज, BS पोल्ट्री साइंसेज, BS फिशरीज़, BS वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट, और इसके साथ साथ डिप्लोमा ऑफ वेटनरी साइंसेज 2 साल डिप्लोमा और 3 साल डिप्लोमा, 6 माह के शॉर्ट कोर्सेज जो हैं आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन जिसे हम मसनूई नस्ल कशी कहते हैं, वो भी यहाँ पे कराए जाते हैं। और इसमें जो एडमिशन है ये ऑल पाकिस्तान ओपन होते हैं। पाकिस्तान भर से कहीं से भी बच्चा या बच्ची वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं और एडमिशन टोटली मेरिट की बेस के ऊपर होते हैं। किसी भी शोबे की अफादियत और उसके दायरेकार को जानने के बाद ही उस इदारे में कदम रखा जाता है। डॉक्टर फाइका रमजान जो कि डिपार्टमेंट ऑफ पोल्ट्री प्रोडक्शन की चेयरपर्सन हैं, वो इस शोबे के स्कोप और मुस्तकबिल के बारे में कहती हैं। इसमें यहाँ पे बहुत स्कोप है और ख़ास करके इस प्रोविंस के हवाले से हमारे स्टूडेंट्स जो यहाँ के ग्रेजुएट्स हैं वो रिसर्च की फील्ड में जा सकते हैं, टीचिंग की फील्ड में जा सकते हैं, फीड मिल्स में जा सकते हैं, मीट प्रोसेसिंग प्लांट्स भी हो सकते हैं। तो हमारे देहाती एरियाज़ में आपको पता है कि ख़वातीन ही ज़्यादातर लाइफ स्टॉक और पोल्ट्री को हैंडल कर रही होती हैं, तो उनके लिए इसका नॉलेज बहुत ज़रूरी है। और दूसरी बात ये कि ये उनके लिए रिवार्डिंग भी हो सकता है और ये वो इससे अपने लिए कस्बे माश के तौर पे भी यूज़ कर सकती हैं। फैकल्टी ऑफ वेटरनरी एंड एनिमल साइंसेज गोमल यूनिवर्सिटी में मुख्तलिफ शोबाजात में काम हो रहा है। तलबा को अमली तौर पर भी काम कराया जाता है। डॉक्टर हमजा मारिस जो कि इस इदारे में लेक्चरर के तौर पर अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, आप पोल्ट्री फार्मिंग के शोबे की इफादियत कुछ इस तरह बताते हैं। अगर कोई अपनी फार्मिंग करना चाहता है, अपने बिजनेस के तौर पे कम पैमाने पे कम जगह पे वो फार्मिंग अपनी कर सकता है कम पैसों से। चाहे तो यह है कि सबसे पहले अगर हम ख़वातीन को देखा जाए जो घरों में होती हैं तो वो भी अपनी घरेलू मुर्गपानी कर सकती हैं। अगर वो फीड की जो खुराक है उसकी फिर भी वो कमी बीच में लाना चाहती है तो साथ में कोई घर का जो किचन की जो बकाया जात होते हैं कोई घास वगैरह डाल दिया तो उसी भी मुर्गपानी आसानी से उनको पाल सकते हैं। दूसरी तरफ अगर हम देखा जाए बटेर फार्मिंग भी कर सकते हैं। घरों में अपने छोटे पैमाने पे बटेरों के लिए एक कमरा हो जो 10x10 का रूम हो, उसमें कोई 100-150 बटेरा बीच में ख़वातीन पाल सकती हैं। बड़े पैमाने पे भी अगर कोई करना चाहते हैं तो उस हवाले से फिर उनकी अपनी एक मैनेजमेंट होती है, वो पूरी उसकी तरतीब से वो चलेंगे साथ में। तो लिहाजा पोल्ट्री का जो शोबा है फ़ायदेमंद है, कोई नुकसानदेह वो नहीं है अगर उसको अच्छे तरीके से कोई चलाए। फैकल्टी ऑफ वेटरनरी एंड एनिमल साइंसेज गोमल यूनिवर्सिटी के तलबा और तलबात ने रेडियो पाकिस्तान को अपने तासुरात कुछ इस तरह रिकॉर्ड करवाए। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर सना कुरैशी है। मेरा ताल्लुक़ यहीं DI खान से है। मैं एज अ DVM स्टूडेंट हूँ 8th सेमेस्टर और तकरीबन हमारी डिग्री एंड होने वाली है। FSC के बाद काफ़ी सारी चॉइसेस थी कि क्या सेलेक्ट करें क्या ना करें, लेकिन एज अ DVM मेरा बहुत शौक़ था कि मैं DVM डॉक्टर बनूं और जैसे इंसानों को ट्रीट किया जाता है वैसे जानवरों को भी करूं। लेकिन जब मैं यहाँ पे आई हूँ तो मुझे काफ़ी काबिल टीचर मिले जिन्होंने मुझे काफ़ी कुछ सिखाया है और
بہت اچھا لگتا ہے یہاں پہ اسٹڈی کرنا اور سب کچھ، اور کافی اچھے کلاس فیلوز بھی ہیں. میرا اپنی بہنوں کے لیے یہی میسیج ہے کہ وہ بھی اس شعبے میں آئیں اور ملک کی معیشت میں اپنا کردار اور حصہ ڈالیں. السلام علیکم. میرا نام ڈاکٹر محمد مشہود اکرم ہے. میرا تعلق چوک اعظم ڈسٹرکٹ لیا سے ہے اور میں یہاں گومل یونیورسٹی میں DVM 8 سیمسٹر کا اسٹوڈنٹ ہوں. اور جب ہم نے FSC کی تو ہمارے پاس جو مین تھیم تھا وہ یہی تھا کہ ہم نے MBBS کرنا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے نا کسی بھی اسٹوڈنٹ کے پاس کوئی اور چانس ہوتا ہی نہیں ہے. کیریئر کاؤنسلنگ کا ہمارے ہاں بہت فقدان ہے. اس کے علاوہ جب ہم نے FSC کر لی تو اس قدر اچھے نمبر نہیں آئے، تو اس وقت کنڈیشن کافی ویگ تھی، ہمیں سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرنا ہے. اس کنڈیشن میں ہمیں جب پتہ چلا کہ MBBS کے بعد DVM ہی ایسا میڈیکل کا جو ہے نا ڈپارٹمنٹ ہے جس کو آپ ایز اے پروفیشن چوز کر سکتے ہیں. مستقبل ہمارا روشن ہے، وہ اس لیے کہ ہمارے پاس ایک پروفیشنل ڈگری ہوگی، اور ہمارا ایک پاکستان جو ہے وہ ایگریکلچرل کنٹری ہے، اور یہاں پہ جو لائف سٹاک کا شیئر ہے وہ بہت زیادہ ہے. تو ہم جو ہے نا یہاں پہ کی رول ادا کرتے ہیں پاکستان کی جو معیشت ہے نا اس میں، کیونکہ آج کل جو فارمنگ سیکٹر ہے وہ بہت زیادہ ہو رہا ہے، اور انسان کے علاج کے علاوہ ہمارے ہاتھوں میں اللہ نے یہ طاقت رکھی ہے کہ ہم ہر جانور کا علاج کر سکتے ہیں. فیکلٹی آف ویٹرنری اینڈ اینیمل سائنسز گومل یونیورسٹی میں جانوروں کے علاج معالجے کے لیے ایک کلینک بھی قائم کیا گیا ہے جہاں پر تمام تر سہولیات دستیاب ہیں. انچارج پیٹس کلینک ڈاکٹر فہیم اس بارے میں بتاتے ہیں. ایکچولی ہمارے تقریباً 5 سالہ کورس ہوتا ہے، اور اس میں جو آخری 6 مہینے ہوتے ہیں وہ انٹرنشپ کے ہوتے ہیں، باقی ہمارے یہاں پہ اسٹڈیز ہوتی ہیں. تو اس پورے جو کورس میں ہمارے پاس 7 سیمسٹر کے بعد اسٹوڈنٹ آتے ہیں پریکٹیکل ورک میں. جو ہماری یونیورسٹی کی ٹیچنگ ہاسپٹل ہوتے ہیں وہاں پہ ہمارے پاس مختلف کیسز آتے ہیں، لارج اینیمل ہو گئے، باقی جو جانور ہو گئے سارے آتے ہیں، اور پالتو جانور بھی آتے ہیں. اور یہ اس میں صرف ہمارے پاس DI خان میں نہیں آتے، اور اس کے علاوہ جو ہمارے قریبی اضلاع ہیں جیسے ٹانک، بنو، لکی، بکر، میاں والی، یہاں سے بھی لوگ ہمارے پاس پیٹس لے کے آتے ہیں. اس کی وجہ اصل میں یہ ہے کہ ہمارے پاس اچھی فیسلٹیز ہیں، ہمارے پاس ایکس رے کی فیسلٹی بھی ہے اور الٹرا ساؤنڈ کی فیسلٹی بھی ہے. جانوروں سے دودھ اور گوشت کی بہتر پیداوار حاصل کرنے کے لیے ان کی خوراک کا خیال رکھنا اور موسم کی سختی سے بچانا بھی نہایت ضروری ہے. ڈاکٹر محمد ذیشان اس بارے میں بتاتے ہیں. اینیمل نیوٹریشن آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو کوئی بھی اپنے پاس جانور رکھتا ہے، جو بڑے لیول پہ فارمنگ ہوتی ہے، تو خوراک ایک ایسی چیز ہے جس کے اوپر دار و مدار ہوتا ہے پروڈکشن کا. چونکہ جانور تو اسی لیے ہی رکھے جاتے ہیں کہ یا ان سے آپ دودھ لیتے ہیں یا انڈے لیتے ہیں یا ان سے آپ گوشت لیتے ہیں، تو انہیں مقاصد کے لیے پالے جاتے ہیں. تو یہ جتنے بھی مقاصد ہیں یہ صرف اور صرف اچھی خوراک سے ہی ممکن ہے. پہلے آپ نے جانور کی اسپیشیز کو دیکھنا ہوگا کہ جانور جو ہے وہ آپ کے پاس مرغی ہے، وہ آپ کے پاس گائے ہے، وہ آپ کے پاس بھینس ہے، تو اسی حساب سے آپ خوراک کو جو ہے وہ ترتیب دیتے ہیں. اور میری آپ سب کے لیے یہ وہ ہے میسج ہے کہ جب آپ کا جانور پروڈکشن پہ ہو تو آپ اس کو متوازن غذا دیں. متوازن غذا کا مقصد یہ ہے کہ آپ اس کو سبز چارہ، اس کے علاوہ جو خشک بھوسا ہوتا ہے وہ آپ اس کو دیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے کنسنٹریٹس دینے ہیں، جیسا کہ ہمارے پاس کھل ہے یا آج کل ہمارے پاس جو بازار میں ونڈا آ رہا ہے، تو یہ آپ نے ضرور ساتھ میں چلانا ہے. کیوں اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے جانور کی صحت بھی برقرار رہے گی اور آپ کا پروڈکشن بھی اچھی ملے گی. فیکلٹی آف ویٹرنری اینڈ اینیمل سائنسز گومل یونیورسٹی جیسے ادارے میں لائف سٹاک میں ہونے والی جدید تحقیق جہاں نہ صرف یہاں کے کسانوں کے لیے فائدہ مند ہے بلکہ مجموعی طور پر ملک میں زرعی شعبے پر بھی مثبت اثرات مرتب کر رہی ہے. دستاویزی پروگرام ہمارے زرعی ادارے آپ نے سنا. آج کا زرعی ادارہ تھا گومل کالج آف ویٹرنری سائنسز ڈیرہ اسماعیل خان. راوی عرفان اللہ مروت، پروڈیوسر ہمایون مندخیل، نگران اعلیٰ ڈاکٹر محمد نجم الحسن. پیشکش ریڈیو پاکستان ڈیرہ اسماعیل خان.